अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, काफ़ी दोस्तों ने मुझे मैसेज किए थे कि ईरानी करेंसी के रेट्स क्या हैं। तो काफ़ी दोस्तों को मैंने बताए भी थे और कुछ दोस्त ऐसे थे जिन्होंने काफ़ी अरसे बाद मुझे रिप्लाई दिया कि ईरानी की करेंसी के जो रेट्स हैं इस वक़्त चेंज हो गए। तो जनाब काफ़ी अरसे बाद तो क्या कुछ दिनों और कुछ घंटों में भी कभी-कभी ईरानी करेंसी के रेट्स चेंज हो जाते हैं। तो उसके बाद मुझे ख़्याल आया कि एक ऐसा वीडियो आपके लिए बनाऊँ जिसे देखकर आप जिस वक़्त चाहें, जहाँ भी चाहें आप ईरानी करेंसी के रेट्स मालूम कर सकें और फिर आपको ईरानी करेंसी चेंज करवाना चाहें तो उसमें आपको आसानी हो। तो जनाब ये जो वीडियो है वो बहुत ही मालूमाती होने वाली है, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अगर इस वक्त का आप रेट मालूम करना चाहते हैं तो वो मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वक्त जो रेट है वो 1 रुपये पाकिस्तानी के आपको मिलेंगे ईरानी 160 रियाल। तो जनाब अगर आपको सिर्फ रेट मालूम करना था तो ये वीडियो आपके लिए इतना काफ़ी था, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप ख़ुद किस तरह मालूम करना चाहते हैं और उसके अलावा ये जो फ़र्क होता है रियाल और तुमान का, बहुत से लोग इसमें परेशान होते हैं, वो क्यों होता है? बहुत से लोग जो ईरान से होकर आए उन्हें तो पता है कि एक आप ज़ीरो निकाल देंगे तो रियाल में से वो तुमान हो जाता है। बिल्कुल आसान है, लेकिन बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि आखिर ये होता क्यों है, क्यों ज़ीरो निकालना पड़ता है, ये रियाल को तुमान क्यों कहा जाता है। तो जनाब इसके बारे में भी मैं आपको आज मालूमात देने वाला हूँ। सबसे पहले जानते हैं हम कि ईरान की करेंसी है क्या आखिर? तो जनाब जिस तरह पाकिस्तान की करेंसी रुपया है और यूएसए की जो करेंसी है वो डॉलर है, इसी तरह ईरान की जो करेंसी है वो रियाल। ईरान की ऑफिशियली करेंसी रियाल ही है। ईरान के जो नोट होते हैं उस पे भी रियाल लिखा होता है। लेकिन आप जब वहाँ से ख़रीदारी करेंगे मार्केट में तो वो आपको रियाल नहीं आपसे मांगेंगे, बल्कि वो जो आपको रेट बताएंगे वो तुमान में आपको रेट बताएंगे। तो यहाँ से परेशानी बाहर से आने वाले जो लोग होते हैं उनके लिए होती है और एकदम से हिसाब करना उनके लिए बहुत परेशान हो जाता है। तो तुमान अगर आपको रेट का फ़र्क मालूम करना हो उसके लिए तो सिर्फ़ आप जो रियाल के जो ज़ीरो होते हैं एक निकाल देंगे। अगर आपके पास 10 रियाल है, एग्ज़ाम्पल अगर आपके पास 10 रियाल है तो एक ज़ीरो निकाल दें तो वो एक तुमान बन जाता है। ये होता क्यों है अब मैं आपको ये बताने वाला हूँ। जनाब ये कहानी है 1925 से पहले की, जब ईरान की जो करेंसी थी उसको तुमान कहा जाता था। उसके बाद जब ईरान ने अपनी करेंसी चेंज की, यानी ईरान की जो करेंसी तुमान से रियाल में आई, तो लोग उस करेंसी को भूल नहीं पाए तुमान को। जिस तरह जनाब ऐसा हुआ था पाकिस्तान में एक दफ़ा टाइम जो था उसको 1 घंटा आगे कर दिया गया था। जब 1 घंटा आगे कर दिया गया था तो लोग थे वो परेशान हो गए थे और बहुत से लोग ऐसे थे जब वो टाइम सेट करते थे, अगर ये कहते थे कि भाई हमें 9 बजे मिलना है तो दूसरा बंदा कहता था कि भाई कौन से टाइम पुराने या नए। तो बिल्कुल इसी तरह ईरान के जो लोग हैं वो भी जो पुरानी करेंसी है उसको भूल नहीं पाए। जब करेंसी चेंज हुई तो वो बार-बार उसको तुमान कह रहे थे। लेकिन परेशानी ये थी कि जब करेंसी चेंज हुई तो ईरान के जो तुमान थे वो एक तुमान में रियाल जो थे वो 8 आ जाते थे। 8 रियाल यानी 1 तुमान होता था। तो इसमें थोड़ी-सी परेशानी भी होती थी। तो जिसके बाद लोगों ने अपने तौर पर उस 8 को 10 रियाल कर दिया, यानी 1 तुमान 10 रियाल का हो गया और लोगों ने वो ज़ीरो वहाँ से निकालना शुरू कर दिया। अगर आप 10 रियाल से एक ज़ीरो निकालेंगे तो 1 तुमान हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह जब 100 रियाल होंगे तो वहाँ उसमें 10 तुमान आ जाएँगे, तो 1 ज़ीरो निकाल दें तो 10 बन जाएँगे, तो ये आसानी हो गई। तो इस तरह लोगों ने अपने तौर पर ये सिस्टम बना लिया और तुमान और रियाल का फ़र्क यहाँ से शुरू हो गया। तो जनाब ये तो क्लियर बात हो गई कि ईरान के तुमान और रियाल में क्या फ़र्क है। आप जब भी वहाँ पे जाएँगे तो आपको बात करनी पड़ेगी रेट्स की तुमान में ही। अब आते हैं ईरान की करेंसी की तरफ। ईरान की करेंसी में कौन-कौन से नोट्स मौजूद हैं, आपको दिखाते हैं ईरान के नोट्स। दोस्तों आपने ईरान के नोट्स देख लिए। अब आपको मैं बताने वाला हूँ
کہ جب آپ ایران جائیں گے تو آپ ایکسچینج کہاں سے کروائیں گے اور کس طرح کروائیں گے اور آپ کو ریٹس اچھے کہاں سے ملیں گے۔ آپ جب بھی یہاں سے جائیں گے تو اصل میں آپ کو میں ایک بات کلیئر بتا دوں، کسی بھی ملک کی کرنسی جب آپ دوسرے ملک میں لے کے جاتے ہیں ایسے ہی تو وہ لیگل نہیں ہوتے اور وہ لیگل ہی ہوتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ مجبور ہوتے ہیں، کیونکہ جناب جب یہاں سے آپ ایکسچینج کرواتے ہیں تو آپ کے لیے مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ریٹس بہت ہی کم ملتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ یہاں سے کرنسی اپنی پاکستانی لے کے جاتے ہیں اور ایران کے بعد کراس کرنے کے بعد وہاں پہ جا کے چینج کرواتے ہیں۔ کچھ لوگ کوئٹہ سے کرواتے ہیں، کچھ لوگ کراچی سے بھی کرواتے ہیں، کچھ لوگ تفتان پہ جا کے کرواتے ہیں، لیکن تفتان پہ جو لوگ ایکسچینج کرواتے ہیں ان کو ایک پریشانی ہوتی ہے، ان کو ایک ڈر ہوتا ہے کبھی کبھی، جس کی وجہ سے وہ تفتان پر چینج بہت کم ہی لوگ کرواتے ہیں اور وہ کرنسی پاکستانی جو ہے وہ ایران لے کے جاتے ہیں۔ اور جب وہ ایران جاتے ہیں تو ایران میں زائدان میں ان کو اچھا ریٹ مل جاتا ہے تو وہاں سے وہ چینج کرواتے ہیں، کوئی وہاں سے بھی نہیں کرواتا تو وہ کم پہنچ جاتے ہیں اور وہاں سے اپنی جو کرنسی ہے وہ چینج کراتے ہیں۔ تو یہ جو شہر ہے انہی شہروں سے کرنسی چینج ہوتی ہے، چینج تو آپ کو ہر جگہ سے ہو جائے گی، تہران جائیں گے وہاں سے بھی چینج ہو جائے گی، پھر اگر آپ مشہد آتے ہیں تو مشہد سے بھی کرنسی آپ کو آپ کی آسانی سے چینج ہو جاتی ہے، لیکن زیادہ تر جو زیادہ اچھا ریٹ ملتا ہے آپ کو وہ آپ کو زائدان پہ ملتا ہے، تو زیادہ تر لوگ وہاں سے ہی کرواتے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، اگر آپ کرنسی چینج نہیں کرواتے تو آپ کی جو کرنسی ہے پاکستانی اس کا کیا ہوگا؟ تو جناب ایران میں کسی جگہ تو آپ کی جو پاکستانی کرنسی ہے وہ بھی چل جاتی ہے، مثلا کم میں بہت سارے شاپس ایسے ہیں جو آپ سے پاکستانی کرنسی بھی لیتے ہیں اور وہاں سے آپ خریداری کر سکتے ہیں۔ مشہد میں بھی کچھ شاپس ایسی ہیں جو آپ سے جو ہے وہ پاکستانی کرنسی لیتے ہیں اور آپ کو جو خریداری آپ جو خریداری کرتے ہیں ان کے بدلے میں وہ آپ سے پاکستانی کرنسی لے لیتے ہیں، آسانی آپ کو ہو جاتی ہے کیونکہ وہ آگے چل کے وہ کرنسی چینج کروا لیتے ہیں۔ تو اس کے بعد سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ جب پاکستانی کرنسی لے کے جائیں تو بہت سے لوگ آپ سے یہ کہتے ہیں کہ یار اس سے اچھا ہے کہ آپ ڈالر لے کے جائیں یا پھر یورو لے کے جائیں۔ تو جناب جو یہ کہتے ہیں آپ سے وہ بھی بالکل ٹھیک کہتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کے پاس ڈالر ہوگا تو ڈالر کی ویلیو زیادہ ہے اور ڈالر جب آپ ایکسچینج کروائیں گے وہاں پر جا کے تو آپ کو اچھی خاصی رقم مل جائے گی بنسبت پاکستانی ایکسچینج کے۔ جی ہاں جناب، یورو اور ڈالر جو ہے اس میں آپ کو اگر آپ کو کہیں سے 1 لاکھ ریال ملتا ہے ایرانی، اتنی کرنسی پاکستان، ویسے ہی اتنی کرنسی اگر آپ ڈالر میں دیں گے تو ایسے سمجھیں 5% یا پھر 7% تک آپ کو زیادہ وہاں سے رقم مل سکتی ہے اگر آپ ڈالر میں ایکسچینج کروائیں گے تو جناب یہ بھی بات کلیئر ہو گئی کہ کرنسی کون سی لے کے جانا چاہیے وہاں پر۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ جناب ہمیں پتہ کیسے چلے کہ اس وقت کیا ریٹ چل رہا ہے، ہم وہاں جائیں گے تو ان کے ریٹ کے مطابق ہی ہمیں چلنا پڑے گا، لیکن اس سے پہلے آئیڈیا کیسے ہو؟ تو اس کے لیے اگر آپ جانا چاہیں، بہت سے لوگ جاتے ہیں گوگل پر سرچ کرتے ہیں اور گوگل ڈائریکٹ آپ کو بتا دیتا ہے کہ کرنسی جو ریٹ ہے اس وقت کیا ہے، لیکن وہ کرنسی جو ریٹ ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ گوگل کے جو آتے ہیں ڈائریکٹ وہ انٹرنیشنل حساب سے تو ٹھیک ہوتے ہیں کرنسی ریٹ، لیکن اصل میں جب آپ وہاں پہ کرنسی ایکسچینج کروائیں گے ایران میں جا کر ایرانی کرنسی، تو اس میں بہت فرق آ جاتا ہے، تقریباً 40% کا وہاں پہ فرق آ جاتا ہے۔ تو اس کے لیے سب سے جو بہتر طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو ایران کی جو لوکل ویب سائٹ ہوگی اس پہ جا کر وہاں سے آپ کرنسی کا جو ریٹ ہے وہ معلوم کر سکتے ہیں۔ میں نیچے ڈسکرپشن میں ایک لنک دے رہا ہوں، اس کو آپ کلک کر کے اور اس کے بعد آپ جو ریئل ریٹ اس وقت جو چل رہا ہوگا اس کے بارے میں آپ معلوم کر سکتے ہیں۔ جی دوستو، جیسے ہی آپ یہ ویب سائٹ کھولیں گے bonebased.com bonbast.com، جیسے ہی آپ یہ ویب سائٹ کھولیں گے تو اس ویب سائٹ میں آپ نیچے کی طرف جائیں گے، نیچے بالکل نیچے جائیں گے، یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کرنسی کنورٹر، تو اس جگہ پہ آئیں گے اور یہ کرنسی آئی ہیو جو لکھا ہوا ہے اس کے نیچے USD لکھا ہوا ہے، اس پر آپ کلک کریں گے اور آپ اس پر سلیکٹ کریں گے پاکستانی کرنسی، یہ نیچے کریں گے اس کو آپ، اور یہ جی PKR
पाकिस्तानी रुपी। ठीक है जी, ये आ गई। और ये करेंसी आई वांट, नीचे लिखा हुआ है IRR यानी ईरानी रियाल। ठीक है जी। तो यहाँ पे जब आप 1 रुपया लगाएंगे तो उसके बदले में कितने ये मिल रहे हैं, 159। ठीक है, अगर यहाँ पे आप 1000 पाकिस्तानी रुपीस लिखेंगे तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ये आ जाएगा कि 1000 के बदले कितने आपको ईरानी रियाल मिलेंगे। ये बिल्कुल जी करंट जो रेट इस वक्त चल रहा है ये वही रेट है। जिस वक्त भी आप इस वेबसाइट से चेक करेंगे तो आपको करेंसी के जो रेट हैं वो ईरान में जो आप एक्सचेंज करेंगे उसी हिसाब से आपको यहाँ पर नज़र आएगा। तो दोस्तों आपने वेबसाइट देखी और किस तरह आप वहाँ पे रेट मालूम करना चाहेंगे ये भी आपको पता चल गया। दोस्तों मैंने कोशिश की आपको मुकम्मल मालूमात दूँ इस वीडियो में ताकि आपको फिर सवालात ज़्यादा ना करना पड़े, लेकिन अगर फिर भी कुछ मालूमात रह गई हो, अगर आपके पास सवाल हो तो ज़रूर मुझे बताइएगा, मैं उसका जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूँगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपसे किसी और वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।